क्या आप जानते हैं कि एक ऐसा मुल्क भी है जहां लाखों कैमरे दिन रात हर शहरी पर नज़र रखते हैं और वहां आपकी हर हरकत रिकॉर्ड हो रही होती है। क्या आपको मालूम है कि दुनिया का एक मुल्क ऐसा भी है जिसने एक मसनूई सूरज तैयार किया है जो असली सूरज से भी 5 गुना ज़्यादा गर्म किया है। आपने कभी सोचा है कि दुनिया के 80% खिलौने सिर्फ एक ही शहर में तैयार किए जाते हैं और वो शहर सिर्फ खेल नहीं बल्कि एक आलमी फैक्ट्री है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं दुनिया के सबसे मुनफरिद और मालूमाती यूट्यूब चैनल को, जहां हम आपको लेकर चलते हैं हर हफ्ते एक नए मुल्क की सैर पर। आज हम जा रहे हैं एशिया के दिल में बसे एक ऐसे मुल्क की तरफ जो सिर्फ एक जोग्राफियाई खत्ता नहीं बल्कि एक तारीख, एक ताकत, एक नज़रिया है। चीन यानी ज़ोंगो, जिसका मतलब है दरमियानी रियासत। वो मुल्क है जहाँ अजमत रफ्ता और जदीदियत का हसीन इम्तिजाज नज़र आता है। ये एक ऐसा मुल्क है जो दुनिया की सबसे बड़ी आबादी का घर है, दुनिया की दूसरी बड़ी मईशत है और दुनिया के सबसे तेज़ रफ्तार ट्रेन, सबसे बड़ी फैक्ट्रियाँ और सबसे जदीद टेक्नोलॉजी का मरकज़ है। चीन की कुल आबादी तकरीबन 1.4 अरब नफूस पर मुश्तमिल है, जो दुनिया की कुल आबादी का तकरीबन 18% है। ये दुनिया का सबसे ज़्यादा आबादी वाला मुल्क है। चीन का कुल रकबा तकरीबन 96 लाख मुरब्बा किलोमीटर है, जो इसे रकबे के लिहाज से दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा मुल्क बनाता है। चीन का दारुल हुकूमत बीजिंग है, जो तारीख, सियासत और सकाफत का मरकज़ है। चीन की करेंसी युआन है। एक युआन की कीमत तकरीबन 39 पाकिस्तानी रुपए और 11.5 भारतीय रुपए के बराबर है। चीनी लोग निहायत मुनज़्ज़म, मेहनती और असूल पसंद होते हैं। वो कम बात करते हैं और ज़्यादा अमल पर यकीन रखते हैं। हर फर्द अपनी जिम्मेदारी को बखूबी समझता है। चीन एक ऐसी तहजीब है जिसकी तारीख 5000 साल से भी ज़्यादा पुरानी है। यहाँ मौजूद किले, महलात, मंदिर और शहर सिर्फ ईंटें और पत्थर नहीं बल्कि एक मुकम्मल दास्तान है जो इंसानों के जज्बे, ताकत और इल्म का सबूत पेश करते हैं। दीवार चीन ये दुनिया की सबसे तवील इंसानी हाथों से बनाई गई दीवार है। इसकी लंबाई तकरीबन 21,000 किलोमीटर है। इस दीवार को कदीम चीनी बादशाहों ने गैर मुल्की हमलों से बचने के लिए बनवाया था। इसे चाँद से भी देखा जा सकता है। यह बात मशहूर है, ये दीवार तारीख, ताकत और अज़म का मज़हर है। ममनुआ शहर ये कदीम चीनी बादशाहों का महल है जो बीजिंग के वस्ता में वाक़े है। यहाँ 1406 से 1420 के दरमियान तामीर हुआ। यहाँ 980 इमारतें और 8000 से ज़ायद कमरे हैं। आम लोगों को यहाँ दाखिल होने की इजाज़त नहीं थी, इसलिए इसे ममनुआ शहर कहा जाता था। आज ये एक अजायब घर है और यूनेस्को का आलमी सकाफ़ती विरसा है। हुआंगशान ये पहाड़ अपने खूबसूरत मनाजिर, बादलों के समंदर और चट्टानों की मुनफरिद साख्त की वजह से मशहूर है। यहाँ बहुत सी पुरानी इबादत गाहें और रहबाना मुकामात मौजूद हैं। यह जगह चीनी शायरी, मुसव्वरी और अदब में बार बार ज़िक्र की जाती है। चीन में 56 से ज़्यादा कौमें आबाद हैं और हर कौम के अपने इलाके, रवायात, ज़बानें और मकामात हैं। यही वजह है कि चीन का हर इलाका एक अलग कहानी रखता है। यहाँ मज़हब सिर्फ़ इबादत का नाम नहीं बल्कि एक ज़िंदगी गुजारने का फ़लसफ़ा, इखलाकियात और माशरती तवाज़ुन का ज़रिया है। लेकिन चीन में मज़हब का निज़ाम बाकी दुनिया से काफ़ी मुख्तलिफ है। यहाँ अक्सरियत लोगों की इबादत गाहों में तो जाती है मगर ख़ुद को किसी मख़सूस मज़हब से जोड़ती नहीं। चीन का सरकारी तौर पर मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला कोई निज़ाम नहीं। हुकूमत ख़ुद को लादीन करार देती है और मज़हब को ज़ाती मामला मानती है, लेकिन अवाम में कई मज़ाहिब, अकायद और रूहानी फ़लसफ़े राइज हैं। चीन में सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला मज़हब बुद्ध मत है। बुद्ध मत चीन का सबसे बड़ा मज़हब समझा जाता है। अंदाज़न 18% से 20% चीनी आबादी बुद्ध मत से मुतासिर है या इस पर अमल करती है। चीनी लोग दुनिया की हर काबिल खुर्दनी शे को खाने का फ़न रखते हैं। वो सिर्फ मुर्गी गोश्त या सब्ज़ियाँ ही नहीं बल्कि सांप, बिच्छू, कीड़े, एक्टोपस और दीगर अजीबो गरीब चीज़ें भी खाते हैं। लेकिन अगर एक चीज़ चीनी खाने की शनाख्त है तो वो है नूडल्स। चीन में नूडल्स हर रोज़ करोड़ों लोगों के खानों का हिस्सा होते हैं। सुबह के नाश्ते से लेकर रात के खाने तक नूडल्स हर जगह मौजूद होते हैं। चीनी खाने ज़्यादातर उबले, भाप दिए हुए या फ्राई होते हैं। वो कम नमक और कम मिर्च इस्तेमाल करते हैं, लेकिन जायका हमेशा लाजवाब होता है। चीन ना बहुत महंगा है ना बहुत सस्ता। ये मुल्क दरमियानी दर्जे पर आता है, लेकिन ये मुकम्मल तौर पर शहर, इलाके और तर्ज़ ज़िंदगी पर मुनहसर है। बीजिंग, शिंगाई, शिंजन जैसे बड़े शहर काफ़ी महंगे हैं, किराए ज़्यादा होते हैं, खाने और ट्रांसपोर्ट महंगी होती है। इन शहरों में ज़िंदगी का मियार बुलंद है,
چھوٹے شہروں جیسے چنگدو، گوینگژو یا دیہی علاقوں میں زندگی نسبتاً سستی، آرام دہ اور پرسکون ہے۔ کھانے، کپڑے اور مقامی سفر کے اخراجات کم ہوتے ہیں۔ چین میں تعلیم کو نہایت اہمیت دی جاتی ہے۔ بچے کم عمری میں ہی اسکول جانا شروع کر دیتے ہیں۔ ان پر سخت محنت کروائی جاتی ہے کیونکہ مقابلہ بہت زیادہ ہے۔ ہر بچہ مارشل آرٹس کی تعلیم حاصل کرتا ہے۔ چینی بچے سخت روٹین کے عادی ہوتے ہیں۔ ان کے اسکولوں میں نظم و ضبط، اجتماعی کام اور اصولوں کی تعلیم دی جاتی ہے۔ چین آج ڈیجیٹل دنیا کا مرکز ہے۔ ٹک ٹاک جسے ہم جانتے ہیں اصل میں چین کا دوئین ہے۔ عوام کی نگرانی کے لیے سڑکوں پر لاکھوں کیمرے نصب ہیں۔ سوشل کریڈٹ سسٹم کے ذریعے ہر شخص کے اچھے یا برے رویے کا ریکارڈ رکھا جاتا ہے۔ یہ نظام بظاہر سخت نظر آتا ہے مگر عوام کو تحفظ، سہولت اور ترتیب فراہم کرتا ہے۔ دنیا کے سب سے تیز ٹرین چین میں چلتی ہے جس کی رفتار 600 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے۔ چین نے ایک تجرباتی مصنوعی سورج تیار کیا ہے جس کا درجہ حرارت سورج سے 5 گنا زیادہ ہے۔ یہ توانائی کا مستقبل ہو سکتا ہے۔ چین میں انٹرنیٹ پر سخت نگرانی کی جاتی ہے۔ چینی عوام کو صرف مخصوص ملکی ایپس استعمال کرنے کی اجازت ہے۔ چین آج دنیا کی سب سے بڑی صنعتی طاقت ہے۔ اسے اکثر دنیا کی فیکٹری کہا جاتا ہے کیونکہ دنیا کی بے شمار اشیاء، موبائل فون سے لے کر کپڑے، جوتے، مشینری، گاڑیاں، کھلونے اور حتیٰ کہ پن بھی چین میں تیار ہوتے ہیں۔ چین دنیا میں سب سے زیادہ موبائل فون، لیپ ٹاپ، ٹی وی اور کمپیوٹر کے پرزے تیار کرتا ہے۔ مشہور کمپنیاں جیسے ایپل، ہواوے، شیاؤمی، لیمو اور DJI سب یا تو چینی ہیں یا ان کی فیکٹریاں چین میں قائم ہیں۔ چین اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ گاڑیاں تیار کرنے والا ملک ہے۔ ٹیسلا، BMW اور دیگر غیر ملکی کمپنیاں بھی اپنی گاڑیاں چین میں تیار کرواتی ہیں۔ ساتھ ہی چینی کمپنیاں جیسے BYD، جیلی اور نیو تیزی سے دنیا بھر میں مقبول ہو رہی ہیں، خاص طور پر بجلی سے چلنے والی گاڑیوں کے میدان میں۔ دنیا کے تقریباً 80% کھلونے چین میں تیار ہوتے ہیں، چاہے وہ باربی گڑیاں ہوں، لیگو کے بلاک ہوں یا کوئی برقی روبوٹ۔ ان میں سے اکثر پر لکھا ہوتا ہے چین میں تیار کردہ۔ چین نے طبی آلات، دوائیں، ماسک، سانس لینے والے آلات، وینٹیلیٹر اور دیگر صحت سے متعلقہ ساز و سامان کی تیاری میں زبردست ترقی حاصل کی ہے۔ چین میں مزدوری سستی ہے، اسی لیے دنیا بھر کی کمپنیاں اپنی فیکٹریاں یہاں قائم کرتی ہیں۔ چین نے اپنی معیشت کو دنیا بھر میں چیزیں برآمد کرنے کے اصول پر قائم کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کی دولت کا بڑا ذریعہ بیرون ملک اشیاء کی فروخت ہے۔ چین اب بیرونی ٹیکنالوجی پر انحصار کم کر کے خود تحقیق و ترقی میں سرمایہ کاری کر رہا ہے۔ مصنوعی ذہانت، چپ سازی اور خودکار مشینوں کے میدان میں چین تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ چین کی صنعت اس کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے اور یہی صنعت اسے دنیا کا مینوفیکچرنگ پاور ہاؤس بناتی ہے۔ یورپ، کینیڈا یا امریکہ کی طرح چین میں ایسا کوئی سسٹم نہیں کہ آپ چند سال وہاں رہ کر آسانی سے شہریت حاصل کر لیں۔ گر آپ کسی چینی شہری سے شادی کرتے ہیں تو براہ راست شہریت نہیں ملتی بلکہ صرف رہائشی اجازت ملتا ہے۔ اس کے بعد بھی شہریت کے لیے لمبا پروسیس ہے اور اکثر لوگوں کو انکار کر دیا جاتا ہے۔ ہاں، اگر کوئی غیر ملکی چین کی سائنسی، معاشی، ثقافتی یا بین الاقوامی سطح پر کوئی غیر معمولی خدمات انجام دیتا ہے تو حکومت خصوصی طور پر شہریت دے سکتی ہے۔ یہ بہت ہی نایاب اور خاص صورتحال ہوتی ہے۔ چین کی شہریت حاصل کرنا اتنا مشکل ہے کہ سال 2023 کے اعداد و شمار کے مطابق صرف کم و بیش 500 غیر ملکیوں کو پورے سال میں شہریت ملی اور وہ بھی خاص حالات میں۔ چین کا قانونی نظام سوشلسٹ قانونی نظام کہلاتا ہے جس کی بنیاد چینی کمیونسٹ پارٹی کی پالیسیوں اور ریاستی نظریے پر رکھی گئی ہے۔ یہ نظام قانون کی حکمرانی سے زیادہ ریاست کی حکمرانی پر یقین رکھتا ہے، یعنی ریاست کی پالیسی ہی قانون کی شکل اختیار کر لیتی ہے۔ چین دنیا کے ان چند ممالک میں شامل ہے جہاں سب سے زیادہ سزائے موت دی جاتی ہے۔ یہ سزا درازیل جرائم پر دی جاتی ہے، منشیات کی سمگلنگ یا فروخت صرف چند کلوگرام پر بھی، قتل، ریاست کے خلاف بغاوت، سنگین بدعنوانی، کرپشن، دہشت گردی، آتش اسلحہ یا دھماکہ خیز مواد سے حملہ۔ چین میں بدعنوانی پر بھی سزائے موت دی جا سکتی ہے۔ کئی سرکاری افسران کو اربوں یوان کی کرپشن پر موت کی سزا مل چکی ہے۔ قید سب سے عام سزا ہے جو مختلف جرائم پر دی جاتی ہے۔ مدت قید جرم کے مطابق
मुताबिक होती है। चोरी या फ्रॉड पर 1 से 10 साल, जाली दस्तावेजात या कारोबारी जुर्म पर 5 से 15 साल, तशद्दुद या हिरासानी पर 3 से 10 साल, मंशियात इस्तेमाल पर भी सख्त कैद हो सकती है, हत्ता के गैर मिल्कियों को भी। तो दोस्तों ये थी एक झलक उस सरजमीन की जो सिर्फ एक मुल्क नहीं बल्कि एक तहजीब है, एक सोच है और एक ताकतवर हकीकत है। ये वो सरजमीन है जहां मेहनत जिंदगी है, जहां ख्वाब छतों पर नहीं फैक्ट्रियों, किताबों और सड़कों पर उगते हैं। यहाँ लोग कम बोलते हैं मगर उनका काम पूरी दुनिया को खामोश करा देता है। अब सवाल आपसे है, अगर एक कौम सिर्फ नज़्म, मेहनत और सब्र से दुनिया की सुपर पावर बन सकती है तो क्या हम भी ऐसा कर सकते हैं? क्या हम भी वो सफ़र शुरू कर सकते हैं जो मंजिल तक नहीं दुनिया के नक्शे पर नई लकीरें खींच देता है? कमेंट्स में बताएं, क्या चीन की तरक्की का राज सिर्फ इनकी हुकूमत है या इनके लोग ही असल ताकत हैं? वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस पैगाम को आगे बढ़ाएं, क्योंकि हम सिर्फ दुनिया देखने नहीं दुनिया को समझने निकले हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक ख्वाब देखते रहें और दुनिया को देखने का शौक कभी न मिटने दें।